सराई हुई, डोनाल्ड ट्रंप साहब ने कॉल किया प्राइम मिनिस्टर साहब को, तो वो बिल्कुल कॉल का वो बिल्कुल वर्बैटम सारा वो सुबह आपको सारा छाप दिया गया। जी जी, प्राइम मिनिस्टर ने कॉल किया वो जो टेलीफोनिक कांटेक्ट हुआ, जी टेलीफोनिक कांटेक्ट हुआ था बिटवीन द प्राइम मिनिस्टर एंड डोनाल्ड ट्रंप, वो जो था उसका इन्होंने वर्बैटम सारे का सारा चला दिया। अब बाद में आपको पता है कि डोनाल्ड ट्रंप की जो ट्रांजिशन टीम की तरफ से एतराज़ात आए कि जी आपने ये जो फ्लावरी लैंग्वेज इस्तेमाल की है इस अपने प्रेस रिलीज में, ऐसी कोई बात नहीं हुई। वो काफ़ी मेरे ख्याल में रेजर्वेशन वहाँ से आई और मेरे जो सोर्सेज के मुताबिक काफ़ी सीरियस किस्म के जो है ना खदशात का इजहार किया गया था। अब फातमी साहब वहाँ पे गए हैं दो काम के लिए। पहला काम तो ये है कि वहाँ पे माफ़ी तलाफ़ी करनी है कि हुजूर माफ़ कर दीजिएगा, वो गलती होगी, बस ऐसे कुछ लोगों ने एक्साइटमेंट में डोनाल्ड ट्रंप ने जो वर्ड इस्तेमाल किए थे, पाकिस्तानी पीपल आर द फैंटास्टिक पीपल, यू आर अ वंडरफुल प्राइम मिनिस्टर, आई वुड लाइक टू सी यू वेरी सून। उन्होंने कहा या नहीं कहा, लेकिन इस तरह की चीज़ उन्होंने सारी मीडिया में चला दी कि जी हमें तो ट्रंप साहब हमारी बहुत तारीफ़ें कर रहे हैं। एक तो वो माफ़ी मांगने जा रहे हैं कि जी वो गलती होगी, आइंदा ऐसा नहीं होगा, क्योंकि फ्यूचर में अगर आपने हेड ऑफ द स्टेट ने दोनों ने बात करनी है तो आप ऐसा नहीं हो सकता कि वो आपको कॉन्फिडेंस में लेकर कोई बात करें। हो सकता है अच्छी बात भी की हो, मान लेते हैं, लेकिन आप ये नहीं कर सकते कि बात ख़त्म हुई और आप फ़ौरन से पहले एक प्रेस रिलीज बनाएं और वो सारी की सारी आप दुनिया को बता दें। दूसरी बात जो वहाँ पे मांगने जा रहे हैं वो उसके लिए मेरे आप पता नहीं किस के पाँव पड़ेंगे, वो ये है कि डोनाल्ड ट्रंप की जो ओथ टेकिंग सेरेमनी है उसके लिए इनवाइट वहाँ से किसी ना किसी चक्कर में मिल जाए और प्राइम मिनिस्टर साहब फिर यहाँ से पूरा एक डेलीगेशन जहाज़ भर के अपने मिनिस्टर्स के साथ, अपने जो इनके तबलची हैं उनको साथ जहाज़ में बिठा के लेके जाए और वहाँ पे उनकी इनॉग्रल सेरेमनी के में शामिल हूँ। तो ये दो काम हैं। अब देखना यह है कि फातमी साहब कितनी वो इफेक्टिवली काम कर सकते हैं। वैसे तो उन्होंने काफ़ी वक्त गुजारा है अमेरिका में, पता है माशाल्लाह उनके बच्चे भी वहाँ पे अमेरिका के अंदर सेटल्ड हैं और लॉबी शॉबी उनकी काफ़ी अच्छी है। जिलानी साहब तो इतना कोई अच्छा काम नहीं कर सके। हमारे एम्बेसडर जो वहाँ पे हैं वो आपने देखा हमारी F-16 की डील और बाकी बहुत सारे मामला चलते रहे। अब देखना यह है कि फातमी साहब ये उनको ये दो काम दिए गए हैं, टास्क है तो काफ़ी चैलेंजिंग। एक तो माफ़ी मांगनी है, माफ़ी मांगने में हम बहुत बेहतर हैं, वो जाके पाँव पड़ जाते हैं जी हजूर माफ़ कर दें। अब जो दूसरा काम है ना कि जो इन्विटेशन वहाँ से लेना है कि जी हजूर हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब को बुला लें, क्योंकि पूरी दुनिया से लोग आपको इन्वाइट करने जा रहे हैं, तो उस लिस्ट में हमारा भी नाम शामिल कर लें। तो ये दो टास्क उनको दिए गए हैं। अब देखें कामयाब होती हैं या नहीं होते। अच्छा, हमें आने वाले दिन में पता चलेगा। यानी हमें इस स्टैम्प की जरूरत क्यों थी कि जी डोनाल्ड ट्रंप ने हम लोगों को कहा कि जी पाकिस्तान बड़े फैंटास्टिक पीपल हैं, या फिर पाकिस्तानी वजीर आज़म बड़ा अच्छा काम कर रहे हैं, बड़ा मैंने सुना हुआ उनके बारे में। हमें क्या ज़रूरत स्टैम्प की? अगर अवाम के लिए काम किया जाए तो फिर तो किसी स्टैम्प की ज़रूरत नहीं, किसी बाहर के शख्स की तबकी की ज़रूरत। आपने खुद ही कह दिया ना कि अगर अवाम के लिए काम किया जाए, ये बहुत बड़ा अगर है। इफ़ यू वर्क फॉर पीपल ऑफ पाकिस्तान, जो कुछ पाकिस्तान में हो रहा है, डू यू थिंक दे आर वर्किंग फॉर द पीपल ऑफ पाकिस्तान? अब जहाँ तक ट्रंप का ताल्लुक, आपको पता चाहिए दरमियान में एक मिडवे वैन आदमी है साजिद तारड़, और साजिद तारड़ वो है जिसने ट्रंप की जो कैंपेन है वहाँ पे वो और कॉन्टेस्ट जितना है आपका लोकल पाकिस्तानियों के साथ और इस तरह वो उसने ऑर्गेनाइज किया। ये साजिद तारड़ के थ्रू जो है इन्होंने उससे ट्रंप से जो है वो बातचीत हुई है। अब बात यह है कि खबर ने बताया ना कि इससे बड़ा डिप्लोमेटिक नॉर्म्स की खिलाफ वर्जी नहीं हो सकती, और इस ट्रांसमिशन के लीक होने पे CNN पे आप उठा के देखें, उन्होंने पूरी पाकिस्तानी कौम को डंप कह दिया है। हालांकि इन माय ओपिनियन सबसे बड़ी डंप कौम दुनिया में जो है, कौम जो है, जो लोग हैं वो अमेरिकन हैं, जिनको पता ही नहीं है कि चीज़ें हो क्या रही हैं। लेकिन बहरहाल हमारे यहाँ जो एक्यूजेशन है हम पे तो इल्ज़ाम लगाना, अशरफ गनी ने भी इल्ज़ाम लगा दिया कल। आप क्या कर लेंगे अशरफ गनी को? इसलिए कि अशरफ गनी जिस तरह ये अशरफ गनी और अब्दुल्ला पलते हैं इंडिया की खैरात पे और अमेरिका की खैरात पे, तो आप उनको जो लफ्ज़ कहेंगे वो कह देंगे। अब बात यह कि इस चीज़ में अगर तो हमें अपने ऊपर कॉन्फिडेंस हो कि हमारे यहाँ मुल्क के अंदर हमने ऐसे काम किए हैं अदारों के लिए, अपने अवाम के लिए, कि ये हमें किसी बाहर से किसी सपोर्ट की ना ज़रूरत है ना किसी के रिमार्क की ज़रूरत है। हाँ, मसला कश्मीर अपनी जगह पर है, खित्ते के मसाइल अपनी जगह पे हैं, अमेरिका बिग पावर है। अभी आपकी टेलीविज़न पे चल रही थी खबरों में कि जी F-16 की और F-18 जो फैक्ट्री है वो इंडिया में लगाने जा रहा है। हालांकि ट्रंप ने कहा है कि जी हम जितना काम करेंगे वो अमेरिका के अंदर करेंगे। अब ये जो चीज़ें हैं, जो अमेरिका का जो गठजोड़ है इंडिया के साथ, जिसके ज़रिए अमेरिका और इंडिया मिल के इस खित्ते को तबाह कर रहे हैं। साउथ एशिया
جو سب سے غریب ملک ہے اور یہاں پہ پاورٹی لیول دیکھیں, ایجوکیشن کا لیول دیکھیں, لیکن یہ ہیجیمونک پالیسیز ہیں نا, اور یہ اسٹیٹس کو یوز کرنا ہے. میں عموماً کہتا ہوں کہ کسی زمانے میں نان اسٹیٹ ایکٹر ہوتے تھے جس کا ہم بات کرتے ہیں, جو پراکسی وار لڑا کرتے تھے. اب دکھ کی بات یہ ہے کہ اسٹیٹس جو ہیں مہذب قومیں اور وہ پراکسی وار لڑ رہی ہے. تو یہ پراکسی وار جو افغانستان کے تھرو پاکستان میں لڑی جا رہی ہے, اور افغانستان جس کا پورا حصہ ہے اس کو ختم ہو گیا. اب بریک کی طرف جانا ہے, اور بریک کے بعد شو کو کنٹینیو. ناظرین, یہاں اگر طارق فاطمی صاحب اپنے اس چیلنج میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو پھر تو بات الگ, لیکن اگر کامیاب نہیں ہو پاتے تو پہلے غلطی کرنا, اس کے بعد پھر اس کو صحیح کرنے کی کوشش کرنا, یہ کہاں کی ڈپلومیسی ہے؟ پاکستان میں غریب سے غریب تر اور امیر سے امیر تر ہوتا جا رہا ہے, اور اب پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ کمیشن کی جانب سے ایک رپورٹ سامنے آئی ہے جس کے حساب سے 50 کروڑ سے زائد غریب ہیں. اور یہ ہم نہیں کہہ رہے, یہ آپ نہیں کہہ رہے, یہ کوئی اور نہیں کہہ رہا, بلکہ یہ حکومت خود کہہ رہی ہے. غضنفر صاحب, ایک بات کی جاتی تھی کہ جی پاکستان میں میکرو اکنامکس بہت بہتر ہو رہے ہیں, لیکن مائکرو اکنامکس کے اوپر اب بھی سوال اٹھایا جاتا ہے. اب 50 کروڑ سے زائد غریب ہونا کوئی چھوٹی اماؤنٹ تو نہیں ہے نا؟ انیکا 5 کروڑ سے زیادہ, 50 نہیں 5 کروڑ. جی 5 کروڑ, جی 5 کروڑ درست فرما رہے ہیں آپ. جی, ایک تو یہ ہے کہ پاکستان کا جو HDI انڈیکس ہے نا وہ ہے 0.16%, جو خطے میں سب سے کم ہے. دوسرا ایک اور چیز جو ہمارے یہاں ہے, جو ویلدیئر گروپ ہے نا, اس میں جو ٹاپ 10% ہے نا آپ کے, دے ارن 27.6% وہ ارن کرتے ہیں, اور جو باٹم کے 10% ہے نا وہ اونلی 4% ارن کرتے ہیں. دوسرا آپ دیکھیے کہ آپ اس میں ایک بڑی میتھڈالوجی استعمال ہوتی ہے, اس میں وہ کہتے ہیں ولنریبلٹی اسسمنٹ. اور ولنریبلٹی اسسمنٹ جب آپ کرتے ہیں نا, جب آپ غربت کو کمپیئر کرتے ہیں اور اس میں ولنریبل پوائنٹ دیکھتے ہیں, تو اس میں آپ تو ایک تو کیا ہے ایوری ڈے روزانہ کی جو ہراسمنٹ ہوتی ہے نا لوگوں کی, وہ آتی ہے. دوسری آتی ہے مس گورننس. تیسری آتی ہے ایگزسٹنگ کرپشن ان گورنمنٹ ہیرارکی. چوتھی آتی ہے ان امپلائمنٹ ریٹ آپ کے ملک میں کیا ہے. دوسری ہے پھر ہے ان ایڈیکیٹ ہیلتھ کیئر, ان ایڈیکیٹ ایجوکیشن. اب یہ ولنریبل, میجر ولنریبل چیزیں ہیں. اس کے اوپر بیس کر کے پاکستان کے اندر جو پہلا ہیڈ کاؤنٹ کمپیوٹ ہوا تھا نا وہ 2001 میں ہوا تھا. اب آپ کے ہاں جیسے آپ نیچے آتے جاتے ہیں, آج کل جو ہے آپ کی جو میتھڈالوجی, ایک ریفرنس گروپ استعمال ہوتا ہے اس سروے کو کرنے کے لیے, اس ریفرنس گروپ میں اس کی میتھڈالوجی کو چینج کر دیا گیا ہے. ابھی کیا یہ ہے کہ ایک تو ہوتی ہے بیسک نیڈز, جو آپ کہتے ہیں جو آپ کے کھانے کی ضرورت ہے. اب اس کو دنیا پوری میں یا پاکستان کے اندر بھی میں دیکھ رہا تھا کہ بیسک نیڈز ریفرنس کو چینج کر کے اس کے اندر آپ نے ایڈیشنل جو ہے نا وہ انٹیک جو ہے وہ ڈال دیے ہیں, جس کے اندر آپ نے ایون موبائل کا انڈیکیٹ کر دیا ہے, ایجوکیشن ایکسپینڈیچر انڈیکیٹ کر دیا ہے, آپ کا روزمرہ کا خرچہ انڈیکیٹ کر دیا ہے. تو اس کے اندر سے جب یہ چیزیں ہوئی ہیں تو اس کو پھر جب آپ نے ریفرنس گروپ چینج کیا ہے نا, پھر آپ کو ان چیزوں کو بھی پورا کرنے کی ضرورت ہے. اب پاکستان میں ہو یہ رہا ہے کہ بیسک نیڈز کے حساب سے جو ان امپلائمنٹ ریشو ہے وہ بڑھتا جا رہا ہے. جب آپ کا ان امپلائمنٹ ریشو بڑھے گا, ایون ٹو دی ایکسٹینٹ یہ بھی ہو گیا ہے کہ آپ دیکھیے پچھلے دنوں جو آپ کے امیگرینٹس ورکر باہر سعودی عرب میں کام کر رہے تھے, اور سعودی عرب کی جب اکانومی بیٹھی ہے تو وہاں سے بہت سارے لوگ ہیں, آپ کے نظر سے گزرا ہوگا, جن کو اتنا عرصہ وہاں پہ کیمپوں میں رکھا گیا, ان کو تنخواہیں نہیں دی گئی. اب وہ لوگ واپس آئیں گے تو دے ول ایڈ ٹو یور امپلائمنٹ ٹیکنیک. سو یہ جو اپنا چیزیں جو جا رہی ہیں نا جو نان فوڈ آئٹمز کے علاوہ ہیں, جب آپ نان فوڈ آئٹمز کو انکلوڈ کرتے ہیں ریفرنس گروپ میں تو آپ کو پروویژنز کو بھی دیکھنا ہوتا ہے. آپ کو یہ دیکھنا ہوگا کہ آپ کی ولنریبلٹی میٹرکس جو ہے وہ چینج ہو رہا ہے. تو پاکستان میں چونکہ ولنریبلٹی میٹرکس جو ہے بڑھتا جا رہا ہے, آپ دیکھ رہی ہیں کہ کس طرح ہراسمنٹ ہو رہی ہے, لوگوں کی کس طرح ہراسمنٹ ہو رہی ہے. جیسے ہم ابھی ذکر کر رہے تھے پاکستان کے اندر جو انٹرنل ایشوز چل رہے ہیں, جس میں صرف کہ آپ کو لوگوں کے جو ہے گریوینسز میٹ نہیں ہو رہے, ان کی جو ہے وہ روزمرہ کی ضرورتیں میٹ نہیں ہو رہی. تو جب یہ چیزیں ہوں گی تو یہ گورنمنٹ کی پرفارمنس کو یہی چیز انڈیکیٹ کرتی ہے, اور یہی جو آپ کا پاورٹی لیول ہے اس کو جنم دیتی ہے. اگر صرف آپ روزمرہ کے کھانے پہ رہے تو پاکستان میں بہت درگاہیں ہیں جہاں لوگ مانگ کے کھانا کھا لیتے ہیں, لیکن یہ چیزیں جو ہے نا, یہ جو اس کے ساتھ جو الائڈ چیزیں ہیں, جو آپ کہیں کہ آپ کا ایک مڈل کلاس اور لو مڈل کلاس طبقہ جو ہے وہ اصل میں ایکچوئل پاورٹی میں فال کرتا ہے. 50 ملین لوگ یا 5 کروڑ لوگ, خابر صاحب نے درست فرمایا 5 کروڑ لوگ, یا آپ کی آبادی کی 1/4 بنتی ہے. یعنی آبادی کے 4 حصے کیے جائیں تو ایک حصہ آپ کا غربت کے اندر ہے, اور یہ وہ ہیں جو کہ بہت ہی غریب ہیں. اور ابھی ایسے بھی لوگ ہوں گے جو کہ سفید پوش ہیں, جو کہ اپنی غربت ظاہر نہیں کرتے. حکومت تو کہہ رہی تھی